हेलो एंड वेलकम टू द ब्रांड न्यू एपिसोड ऑफ चिट चैट विद मुस्तफा शाह। मेरी और आपकी मुलाकात होती है इतवार रात 10 बजे। वादा वही कि गेस्ट ऐसे लेकर आऊंगा कि जिनकी स्टोरी सुन के कुछ ना कुछ इंस्पिरेशन आपको जरूर मिलेगी और हमारे जो फन सेगमेंट्स हैं उससे कुछ ना कुछ इंटरटेनमेंट आपको घर बैठे जरूर होगी। आज मेरे स्टूडियोज में एक बहुत ही इंस्पिरेशनल गेस्ट मौजूद हैं और जिससे मैंने आपको बताया कि आज वी आर ऑन एजेंडा कि हम आपको प्री कंसीव नोशन जो अबाउट पॉलिटिशियंस है उसको चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं और हम वो तमाम तर पढ़े लिखे पॉलिटिशियन जो कि एक मुश्किल है कि पढ़े लिखे लोगों को इकट्ठा करना, जो हमें नजर आ रहे हैं हम उनको स्पॉट कर रहे हैं और हमारे स्टूडियोज में उनको मौजूद करके आपसे उनकी मुलाकात कराना चाह रहे हैं। उसी सीरीज के तहत आज मेरे पास एक बहुत ही इंस्पायरिंग यंग टैलेंटेड पॉलिटिशियन मौजूद है। ही इज करंटली मेंबर ऑफ पंजाब असेंबली। अली हैदर गिलानी साहब हमारे पास मौजूद हैं। थैंक यू सो मच अली भाई फॉर कमिंग इन। और मुझे जो कोऑर्डिनेशन हो रही थी तो बीच में मेरा कोऑर्डिनेटर भी आपसे कोऑर्डिनेट कर रहा था, व्हाट्सएप शेयर हो जाता है। सो हमें ये था कि लास्ट मोमेंट पे आप रिग्रेट्स दे देंगे, बट आप 15 मिनट पहले यू केम अर्ली और आपने जो वो एक इम्प्रेशन था कि पॉलिटिशियंस जो है ना वो प्रोफेशनल नहीं होते, वो आपने एक मेरा जो प्री कंसीव नोशन था वो आपने ब्रेक किया। बट थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन। क्या हालात वाक़यात हैं, कहाँ पर सियासत चल रही है आपकी? Thank you, Bismillahirrahmanirrahim. Thank you very much, Mustafa, for having me on your show. Nice to meet you. Likewise. बड़ी एनर्जी है आप में और जहाँ तक ताल्लुक़ है कमिटमेंट से पीछे हटने का वो हम है नहीं, वो हमने आपको करके भी दिखाया है, दिखा दिया आपने। हमारी पार्टी का कल्चर भी ये है कि जिसके साथ खड़े हैं उसके साथ खड़े हैं, ये तो है। और हमारा इसके अलावा क्या चल रहा है आजकल वो तो पॉलिटिक्स तो चल ही रही है। आई एम ऑल्सो राइटिंग अ बुक। वो बुक का बड़ी देर से इंतजार है कि आपने 2-3 इंटरव्यू पीछे भी दिए। जो है ना ये 24 घंटे का काम है, 24 घंटे का। 6 घंटे सोता हूँ, फिर पिछले दिनों पर जो पॉलिटिकल हालात रहे हैं उसमें तो बहुत ही ज़्यादा मैं मसरूफ़ रहा, मैं अपना टाइम नहीं दे पा रहा बुक को सही तरह। असल में बुक को लिखना एक बड़ा मुश्किल काम है और मतलब अगर सर्वाइवल स्टोरी लिखनी है तो उस जोन में जाना पड़ता है, आपको वो सारी वो रीलिव करनी पड़ती है वो मेमोरी, और उसके बाद लिखना पड़ता है, फिर उसके बाद दोबारा काटना, देखना कि कहीं पॉलिटिकली कहीं हम गलती ना कर लें, क्योंकि हमने सियासत भी तो करनी है। तो अगर कोई हम उसमें पड़ गए पॉलिसी मैटर्स के अंदर तो इतने नंगे सच ना बोल दें कि बाद में जो फिर मलाला के साथ हुआ है अपने साथ ना करा लें। तो बेहतर यह है कि एक दफ़ा ही तसल्ली से लिखें, बेशक टाइम ले लें, लेकिन मैंने रिकॉर्ड सारी की हुई है। और आई थिंक एज अ राइटर आपकी वो भी होगी कि उसकी एज जो है वो कभी एक्सपायर ना हो वो। तो अगर 20 साल के बाद भी 2 डेकेड्स के बाद भी उस किताब को पढ़े तो कुछ ना कुछ इंस्पिरेशन उससे जरूर होगी। एग्जैक्टली। इसके अलावा रिकॉर्डेड मैंने सारी रिकॉर्ड कर ली, तो फिर जिस तरह मैं चाहता हूँ, फिर जो असल में खुद नहीं लिख रहा, मेरे साथ को राइटर्स भी हैं तो उनके साथ भी मेरा होता है थोड़ा सा। आप एक पहले बड़े इंसान है जिसने ये बात मानी है। मैंने बहुत से सीईओ बड़े लोगों के इंटरव्यू किए हैं जिन्होंने किताबें लिखी हैं, पर वो सारा क्रेडिट को लेते हैं, पर एक्चुअली होता ये है कि आपके राइटर होते हैं, आप अपनी चीज बता देते हैं, उसको फिर वो एक स्टोरी टेलिंग स्टाइल के अंदर जो है ना वो जरूर लिखते हैं। स्टोरी टेलिंग मेरे से बेहतर नहीं है उनकी, मैं बहुत अच्छी स्टोरी टेलिंग करता हूँ, कमाल। और ट्रू स्टोरी तो मैं जैसे नरेट करता हूँ वो किस दिन सुनाएंगे आपको, बट राइटिंग स्किल्स वहाँ पर राइटिंग स्किल्स भी और इसको रिफाइन करना, एक बुक की लैंग्वेज जो होती है ना वो बड़ी डिफरेंट होती है। उसमें काफ़ी लोग हैं जो मुझे हेल्प कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह जितना पॉलिटिक्स से बहुत ज़्यादा फ्री टाइम मिला तो इंशाल्लाह वेरी सून इंशाल्लाह आई एम होपफुल। अच्छा अली भाई, व्हाट इज़ योर एजुकेशनल बैकग्राउंड? तालीम आपने क्या हासिल की? मैं आपके बाकी क्योंकि भाइयों को जानता हूँ, तो एक LSE के से उन्होंने तालीम हासिल की, तो आपकी बेसिक एजुकेशन क्या है? देखिए मेरे बाकी भाइयों को तो शायद आप जानते हैं, कासिम सबसे बड़ा भाई उसने LLB किया है बाहर से, अली मूसा उसने LSE से किया, अंडरग्रेड उन्होंने बिजनेस किया, एंड देन ही वेंट टू क्वीन मैरी फॉर हिज मास्टर्स। कासिम ने ब्रुनेल से किया, मैंने LSE से किया, लेकिन उसके बाद फिर मैं मास्टर्स करना चाहता था, बट मैं 2013 में किडनैप हो गया, अनफॉर्चुनेट इवेंट हो गया, तो फिर 3 साल की डिग्री फिर वहीं पे काउंट हो गई मेरी जहाँ जो 3 साल वो सबसे बड़ी ट्रेनिंग हुई थी। हाँ मेरे ख्याल से वो बहुत बड़ी। तो आपने LSE से जो है वो बिजनेस के अंदर BBA किया हुआ है, अकाउंटिंग एंड फाइनेंस किया, और उसके बाद वो एक इवेंट आ गया, फिर देन यू आप प्रैक्टिकल सियासत के अंदर जो है ना यू स्टार्टेड पार्टिसिपेटिंग। बिल्कुल। सो एजुकेशन आपकी बिजनेस की है, चारों भाई जो हैं
وہ سیاست کے اندر ہیں, تو کیا آپ پریکٹیکل کو بزنس بھی کرتے ہیں یا ذریعہ معاش کیا ہے؟ دیکھیں ہم ہیں تو ایک ایگریکلچر پیورلی ایگریکلچر بیک گراؤنڈ ہے ہمارا. اس کے علاوہ جب ہم بڑے ہوئے تو ساتھ ساتھ کچھ بھائیوں نے اپنا کاروبار کی بھی ڈفرینٹ طرح شروع ہو گیا. کسی نے فارمنگ کو میکنائز کر کے گریپ فارمنگ کی طرف چلا گیا, ایکسپورٹ کی طرف چلے گئے. تو ہاں ایگریکلچر ہی ہمارا بیسک الحمدللہ ذریعہ معاش ہے, اور اس میں اللہ نے بڑا کرم کیا. اور سورس آف انکم جو ہے وہ تمام بھائیوں کے پیسے جو ہیں کلیکٹیولی گھر چلتا ہے کہ آپ اپنے نہیں کچھ کرتے ہیں کہ کلیکٹیولی سب والدہ کے پاس آتا ہے؟ اور ایک پول ہے جو کلیکٹیو ہے, ٹھیک ہے, الگ الگ بھی سب کا, اس میں سے جو بھی پروفٹس ہیں آپ الگ الگ بزنس بھی کرتے ہیں, وہ سب کے اپنے اپنے ہیں. بٹ جو ایک چنک جو ہمارا پولیٹیکل ایگریکلچر آتا ہے والا, وہ پھر ایک ہی ہیڈ میں آتا ہے, پھر وہ ڈیوائڈ ہو جاتا ہے. تو آپ کی اپنی کوئی ذاتی کوئی بزنس جو آپ نے, جو آپ کا بالکل انڈیپینڈنٹ ہو, جو آپ کی شاپ سے؟ بات ہے پالیٹکس کے میں, پالیٹکس ٹو بی ویری آنیسٹ, پالیٹکس جو بندہ فل ٹائم کرتا ہے نا, اس کے لیے اس کا کاروبار بھی تباہ ہے, وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. اور پھر ہم پالیٹیشینس کو لوگ گندا کہتے ہیں اور کہتے ہیں یہ کرپٹ ہیں, کہتے ہیں یہ بہت ہی گالیاں بھی دیتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ ایک پولیٹیشین کتنے سیکریفائزز کر رہا ہوتا ہے, اپنے فیملی کو نگلیکٹ کر رہا ہے, اپنی صحت کا خیال نہیں رکھ رہا, اپنے بزنس تباہ کر دی ہے, اپنے کاروبار کو ٹائم نہیں دے رہا. مجھے اب 2 مہینے ہو گئے ہیں, میں نے اپنے جا کے ملتان میں اپنے جو ہمارے جو یہ ہوتے ہیں, ہم تو اس کو منشی کہتے ہیں, اکاؤنٹنٹ جو ہوتے ہیں ہمارے, ان کے ساتھ بیٹھ کے حساب نہیں کیا. 2-3 مہینے ہو گئے, حالانکہ میں ملتان رہا ہوں اور پھر بھی نہیں میں کر سکا. وہ تو آپ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے لیے, ایگزیکٹلی اس کی وجہ سے. تو ہم بہت چیزیں نگلیکٹ ہو جاتی ہیں پالیٹکس میں, اور پھر لوگ بھی خوش نہیں ہوتے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو خوش ہوں گے, آپ اس چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں جو حمزہ نے ہاتھ نہیں ملایا تھا, وہ ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی اور لوگوں نے کہا یہ تو ہاتھ بھی نہیں ملاتا, اور عمران خان کے ساتھ کلپ جوڑے کہ وہ ہاتھ ملاتا ہے. تو وہ بیچارہ کووڈ کی وجہ سے ہاتھ ملانے سے انتشاب کر رہا ہوں. حمزہ نے کس سے ہاتھ ملایا؟ حمزہ وینٹ ان سم جلسہ یا کسی پبلکلی, تو کسی نے ہاتھ آگے کیا تو حمزہ نے ایک انگلی اس سے شیک ہینڈ کے طور پہ کر لی, ایک انگلی سے. مطلب کہ وہ آئی تھنک وہ کووڈ کی وجہ سے بچنا چاہ رہے ہوں گے کہ کوئی اس طرح کا کوئی معاملہ نہ ہو. میں نے وہ دیکھی نہیں, اس والی چیز کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں کہ صحت بھی آپ کی سیکریفائز ہوئی تھی, اور ہر چیز سیکریفائز ہو رہی ہوتی ہے. فیملی ٹائم بڑا ضروری ہے. دیکھیں میں اگر پالیٹکس کو زیادہ ٹائم نہ دے رہا تھا اور بیٹھ کے کتاب لکھ سکتا, وہ کتاب بھی میں نے بیچ کے ملینز آف ڈالرز کما لینے تھے. تو وہ مطلب دیکھیں آپ کی وہ سیکریفائز کر رہا ہوں. آپ کو ہال آف فیم ہے, وہ تو آپ کی پالیٹکس ہی ہے نا, وہ اسی وجہ سے. ہال آف شیم ہی بنے گا پالیٹکس ہمیشہ اس کے لیے, کیونکہ آپ جتنے بھی اچھے کام کر لیں لوگ آپ کی اچھے کام بھول جائیں گے, لیکن آپ کی چھوٹی چھوٹی غلطیاں جو ہیں, اور ایک جو بڑی پکچر میں پولیٹیکل کلاس کو ڈیفیم کیا جاتا ہے, اور اس میں ہماری پولیٹیکل کلاس کی بھی اتنی ہی غلطی ہے جتنی باقی لوگوں کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پولیٹیشین ایک نیٹ لوزر ہی رہتا ہے. ویسے میرا اگلا سوال یہی تھا, کیونکہ آپ نے ماشاء اللہ پڑھائی کی اور اس کے بعد آپ نے کوئی بزنس کی طرف یا اپنا کوئی کریئر بنانے کی طرف کیوں نہیں؟ کیونکہ میں نے آپ کی جتنی بھی گفتگو دیکھی ہے, آپ کے بھائیوں سے بھی میری ملاقات ہے, پر آپ کے اندر ایک ٹھہراؤ ہے اور ایک میچورٹی ہے, اور یو آلویز ٹاک اباؤٹ وزڈم, اور آپ شوقین بھی لگتے ہیں. کبھی بھی آپ نے کوئی بہت زیادہ وہ مہنگے کپڑے یا مہنگی گھڑیاں, ایک آپ کے ایک بھائی پہ مسئلہ بھی بنا ہوا تھا گھڑیوں والا, پر آپ کی کبھی میکسیمم آپ نے جو ہے نا وہ ایپل واچ یا اسمارٹ واچ آپ پہنتے ہیں, اور جتنی ہماری R&D اور ہم جتنے بھی جرنلسٹ جب آپس میں بیٹھتے ہیں تو وی ڈسکس دیز تھنگس, تو میکسیمم وہ ہے, یا آپ کوئی فیشن واچ پہن لیتے ہیں. پر آپ کسی کریئر کی طرف کیوں نہیں گئے؟ آپ نے پولیٹیکل کریئر کیوں آپٹ کیا؟ اگر آپ اتنی مشکلات ہیں, ایک کام آپ ساری زندگی کرتے رہے, اس کے باوجود آپ کو پڑھنی گالی ہے, تو آپ نے کوئی ایسا کام کیوں نہیں کیا کہ بینک میں وائس پریزیڈنٹ لگ جاتے, کوئی پریزیڈنٹ لگ جاتے, گیلانی صاحب کا بیٹا ہے یار. بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. اس میں 2-3 چیزیں آپ نے پوچھ لی ہیں. ایک تو فیشن سینس میری بڑی بیسک سی ہے. ایک زمانہ تھا جب ہم بچے تھے, تب بہت شوق تھا. ابھی بھی آپ 34-35 نہیں ہیں, آپ کی ایج تو I'm 36 now. ہاں وہ 86 کی پیدائش ہے, 36 میں 70 ایئر والا تجربہ ہو گیا ہے بھائی. وہ جو 3 سال آئے بیچ میں, وہ بڑا آگے, اس نے PhD کروا دیا آپ کو, بڑا آگے سفر کرا دیا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, گھڑیوں کا شوق مجھے بچپن میں تھا شروع میں, جوتوں کا بھی شوق تھا, لیکن اب جب سے میں اغوا ہوا, میں نے 3 سال تو
کوئی جو چپل بھی نہیں تھی میرے پاس, جوتے بھی نہیں تھے 2 سال میں سے, 3 سال میں سے 2 سال تو میں ننگے پاؤں تھا, جانے کے ہی نہیں تھا, ایک ہی کمرے میں تھا. تو اس سے مجھے وہ چیزوں کا خیال آیا کہ انسان کے لیے یہ کوئی بالکل ضروری نہیں ہے, اسینشیل نہیں ہے, لائٹ بھی اسینشیل نہیں ہے, بجلی بھی. اب ہم ادھر آتے ہیں تو ہم ابھی کہنا آسان ہے میرے لیے, لیکن اس پہ سے گزرنا مشکل ہے. تو انسان کی اپنی ہوتے پریفرنسز ہوتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو رشتہ ہے آپ اس کو جتنا چیرش کرتے ہیں, اپنے تعلقات کو, اپنی فیملی کو, اسپیس کو, ٹائم کو, اس کے علاوہ آزادی کو, فریڈم کو, وہ بیسک چیزیں جو آپ کبھی یہ جانتے ہی نہیں ہے کہ یہ آپ کے لیے کتنی بڑی بلیسنگ ہے, فار گرانٹیڈ لے رہے ہوتے ہیں, آپ کبھی ریلائز ہی نہیں کرتے نا. ایون کہ یہ جو واش روم ہے, یہ لو ہے, یہ کتنی بڑی نعمت ہے, جب آپ کو تبھی پتا چلتا ہے کہ میں جس کمرے میں تھا فار اراؤنڈ 9 to 10 months, اس باتھ روم بھی اس کے اندر ہی تھا, چھوٹے سے کمرے میں, اس کے اندر باتھ روم بھی اس کے اندر ہی تھا. تو آپ کو وہ آپ فار گرانٹیڈ لیتے ہو اللہ کی اتنی, اور جب آپ فلور پہ لیٹے ہوئے ہیں, وہ پانی کی آواز ٹپ ٹپ کانسٹنٹلی, وہ ٹیپ بھی لیک کرتے ہوں گے. اس طرح کی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں انسان کی زندگی میں جو آپ کو یہ ریئلائز کراتی ہے کہ آپ فار گرانٹیڈ نہ لیا کریں چیزوں کو, کیونکہ وہ جب چھنتی ہیں آپ سے وہ آسائشیں تب آپ کو یاد آتی ہیں. تو چھوٹی چھوٹی چیزوں سے خوشیاں بالکل لینی چاہیے. بٹ یو نیور تھاٹ آف بیکمنگ اے بینکر, یا کوئی ایسا کام آپ کر لیتے ہیں؟ I thought of being an investment banker. کہ میں جاؤں وال اسٹریٹ کا میرا بڑا کریز تھا بچپن میں, لیکن پھر وال اسٹریٹ دیکھنے کے بعد تو نہیں, ہاں نہیں تب میرے خیال میں وہ آئی بھی نہیں تھی. تو لیکن پھر انسان مجھے یہ لگا کہ جو چیز آپ کے بلڈ میں نیچرلی آتی ہے نا, جو آپ سے نیچرلی بچپن میں دیکھا ہے اپنے والد صاحب کو, ہم تو پانی پیتے, کھانا کھاتے, سوتے جاگتے, پالیٹکس سن رہے ہوتے تھے, تو وہ آپ کو نیچرلی جو چیز اچھی آ جاتی ہے تو آپ کو وہی کام کرنا چاہیے جو آپ کو اچھی طریقے سے. واز اٹ اے کانشیس ڈیسیژن, اور یہ والد صاحب کی طرف سے تھا کہ آپ نے پالیٹکس میں جانا ہے؟ انیشلی ٹو بی ویری آنیسٹ اٹ وازنٹ اے کانشیس ڈیسیژن. گیلانی صاحب نے مجھے کہا کہ ہمارا ایک ایم پی اے چلا گیا ہے, تو تم وہ سیٹ لڑنا چاہو گے. تو اس وقت ایسا تھا کہ میرا کرائسس میں تھے ہم, 2013 تھا, ٹھیک ہے, تو اقوام سے پہلے کی بات ہے. پولیٹیکل کرائسس ہماری فیملی پہ ایسا ہوا تھا کہ لوگ چھوڑ کے جا رہے تھے, پارٹی پہ کرائسس تھا, تو پارٹی کو ضرورت تھی لوگوں کی, چینج آف لیڈرشپ تھی نا. نہیں چینج آف لیڈرشپ نہیں تھی, لوگ چھوڑ کے جا رہے تھے 2013 کے الیکشنز میں, ہمارے پاس کینڈیڈیٹس نہیں آ رہے تھے. تو پھر میں نے کہا کہ چلیں ہم کینڈیڈیٹ بن جاتے ہیں. تو میں کینڈیڈیٹ بنا, اور اسی الیکشن سے 2 دن قبل میں اغوا ہو گیا. تو اس کے بعد جب میں واپس آیا نا, تب میں نے یہ سوچا کہ مجھے یہ کام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. تو میں نے بہت ادھر بھی سوچتا تھا, میں یہ نہیں کہ میں واپس آ کے سوچا, میں ادھر بھی سوچتا تھا کہ یار یہ اغوا ہو گیا, فیملی کو ٹائم نہیں دے سکا, ہر کاروبار کو ٹائم نہیں دے سکا, ہر چیز خراب ہوتی جا رہی ہے, تو کیا میں واقعی وہ کام دوبارہ کرنا ہے میں نے. تو پھر میں نے جب یہ سوچا کہ اگر جن لوگوں نے مجھے اغوا کیا انہوں نے اسی مقصد سے کیا نا کہ میں سیاست میں ہوں, تو میں نے کہا کہ اگر سیاست چھوڑ دوں اور یہ کام, تو اس میں تو وہ کامیاب ہو جائیں گے اپنے مقصد میں. تو مجھے یہ بھی ایٹ دا بیک آف مائی مائنڈ تھا, تو اور یہ کانشیس ڈیسیجن تھا. میں نے کہا نہیں, میں نے اپنے آپ کو بھی پروو کرنا ہے کہ میں اتنا بہادر ہوں کہ میں ان کے ڈر سے یہ نہیں چھوڑ رہا. تو میں نے 2018 میں 2016 میں جب میں واپس آیا تو 17 میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں نے یہ الیکشن لڑنا, پالیٹکس میں کرنی ہے. میں نے اصل آپ نے قدم پالیٹکس میں پھر تبھی رکھا نا جب آپ نے کانشیس ڈیسیجن لیا. اللہ تعالیٰ نے کبھی اسپاؤس کی طرف سے, کیونکہ یور سن واز ویری ینگ وین یو نو گاٹ کڈنیپڈ, جب واپس آئے 3 سال کے بعد, آئی ایم شیور کہ وہ سب سے زیادہ جو چیز آپ کو دوری ہوگی وہ پیرنٹس کی ہوگی, اور اس کے بعد آپ کی اولاد کی دوری آپ سے پڑتی ہوگی. اولاد کی ایک ہی میرا آئی ہیڈ 1 son, تب اب تو الحمد للہ آئی ہیو 3 children, 2 sons and a daughter. And daughter is the youngest? Daughter is the youngest, جی. جب میں ادھر تھا تو میں یہی سوچتا تھا کہ اگر میں مر جاؤں ادھر ہی تو سب کی لائف جو ہے نا وہ آگے بڑھ جائیں گی, موو آن ہو جائیں گی. پر جو بیٹا ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ اپنے باپ کو he wants to know about his father, and everybody looks up to the father. تو مجھے اس سے بڑی انسپریشن ملتی تھی, ہوپ ملتی تھی. جب میں بہت ہی ڈاؤن ہو گیا, میری ہوپ نیچے چلی جاتی تھی اور نا امیدی کی طرف چلنا شروع ہوتا تھا کام, تو میں اس کے بارے میں سوچتا تھا. تو اس سے مجھے بڑا حوصلہ ملتا تھا. والدین کی دعائیں بھی تھیں, اور
اللہ نے بڑا کرم کیا. جن لوگوں سے آپ اکثر پیار کرتے ہیں وہ کمزوریاں بھی بن جاتی ہیں. سو کبھی واپس آ کے آپ نے یہ نہیں کہا کہ یار میں عملی سیاست سے دور صحیح ہوں اور اپنی فیملی کے ساتھ میں اپنا فیملی بزنس سنبھالوں گا, 3 بھائی عملی سیاست کر رہے ہیں تو میں نہیں بھی کروں گا تو اٹ ول ناٹ میک اینی ڈفرنس. 2 چیزیں میں وہیں چھوڑ آیا تھا, ایک نا امیدی, ٹھیک ہے, اور ایک خوف, اور ہاں تیسری چیز یہ کہ میں کوئی کمزوری نہیں ہے, ٹو بی آنیسٹ. آج بھی میں دیکھتا ہوں نا کہ بچوں کو اتنا ٹائم نہیں دیتا ابھی بھی, لیکن اس لیے کہ شاید میری وہ کمزوری نہ بن جائیں, یا میں ادھر رہ کے 3 سال ایسا پروگرامنگ ہوگی ہے میرے اندر کہ میں کسی چیز کو اپنی کمزوری نہیں بننے دیتا. اس کے علاوہ ڈر نہیں لگتا مجھے مرنے سے, اور نا امید نہیں ہوتا مجھے. ہمیشہ لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل ہمیشہ نظر آتی ہے. یہ چیزیں اور 3 چیزیں میں لے کے آیا ساتھ جو کہ بہت ضروری ہیں ہم سب کے لیے, اور میں آپ کے توسط سے جو آپ کی آڈینس ہے ان کو بھی بتانا چاہوں گا کہ ہر انسان پہ کسی وقت میں کسی نہ کسی طریقے سے مشکل وقت ضرور آتا ہے. میرے پہ بھی آیا, 3 سال کے لیے ایک بہت لمبا مشکل وقت تھا, لیکن اس میں نے یہ جو سیکھا وہ یہ تھا, اور آپ کے آڈینس کے لیے بھی, کہ ہوپ, نا امیدی نہیں ہونی چاہیے, امید آپ کو ہمیشہ رہنی چاہیے. تیسرا فیتھ, ایمان آپ کا ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہے, وہ میری امداد پہ وہی آئے گا, اس کے علاوہ اور کوئی میری امداد. میرا خیال ہے کہ دین کا یا توکل کا بیسک توکل, اللہ کے اوپر توکل, اسی کو توکل آپ کہتے ہیں نا, یو نیور لوز ہوپ, اور آپ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے اوپر سے جو ہے نا اپنا. میں نے جب میں جس سیل میں تھا اس کے اوپر میں نے دیواروں کے اوپر لکھا ہوا تھا, اور ایک سیل میں نہیں تھا, بہت جگہوں پہ جب میں گیا تو کتابیں بھی میں لکھتا تھا, کتاب بھی لکھتا تھا, نوٹس بھی لکھتا تھا, تو اس میں میں یہی لکھتا تھا کہ وکٹری کمز ود پیشنس, اور اور تیسری چیز تھی پیشنس. تو یہ 3 چیزیں جو ہیں وہ گیٹ اوے, یہ آپ سب کو باندھ لینا چاہیے اپنے ساتھ کہ جب بھی مشکل وقت آئے صبر کے ساتھ, امید کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ اس کو مقابلہ کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو نکال لے گا اس کو. آن دس نوٹ وی آر گوئنگ آن اے شارٹ کمرشل بریک سے جب واپس آئیں گے تو علی صاحب کے ساتھ اور بھی بہت سی امیزنگ باتیں ہیں. وہ کون ہے جو فقیر نہیں ہے بٹ پیسے مانگتا ہے, عورت نہیں ہے بستہ لٹکاتا ہے, پجاری نہیں ہے گھنٹی بجاتا ہے, عمران خان جو ہے, پر آج کل تو جو ہے وہ ہمارے پچھلے 30-40 سال سے ایسے ہی کر رہا ہے. شہباز شریف صاحب بھی جو ہے, نہیں وہ تو چلو شہباز شریف صاحب تو ملک کے لیے کر رہے ہیں, لیکن وہ تو اپنی ذات کے لیے کر رہا ہے پچھلے 30 سالوں سے. is not the right answer. Now you have to sip it and I will tell you the right answer. The first Prime Minister of Pakistan. میں آپ کو فرسٹ نہیں, میں آپ کو فرسٹ سے لے کے آج تک پرائم منسٹر بتاؤں, یا پھر میں یہ پی لوں گا, چلے پی لو, میری بھی نالج میں اضافہ ہو جائے گا. پہلے آپ بتائیں تو صحیح. پرائم منسٹر پہلا لیاقت علی خان, گڈ. سیکنڈ کو چھوڑ دیں آپ. تھرڈ واز چودھری محمد علی بوگرا. تھرڈ واز چودھری محمد علی چودھری شجاعت صاحب. اس کے بعد شوکت عزیز کے بعد یوسف رضا گیلانی کے بعد راجہ پرویز اشرف. اس کے بعد نواز شریف, دین شاہد خان نواز کے بعد عمران خان کے بعد شہباز شریف صاحب. اور آپ اس کے بعد بھی بتا دیں کہ کون آئے گا دوبارہ. بلاول بھٹو زرداری. یہ خواہش ہے کہ آپ کو اپنی ورکنگ میں یقین ہے. مجھے یقین ہے. ویلکم بیک فرام دی بریک. وی آر اسٹل ان کنورسیشن ود آور امیزنگ گیسٹ. سر میں ایک ہیوی سوال جو ہے نا, ڈرائی سوال, حالانکہ بیکاز آپ کی جو ماشاء اللہ پرسنالٹی ہے نا, اور جس ایج میں آپ کے پاس جو گیان ہے, دیکھیں اگر یہاں پر میں کوئی 60 سال کا سینئر پولیٹیشین بٹھا دوں نا, تو میری آڈینس کے ساتھ اس کی کنیکٹیوٹی نہیں بنتی. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے یار ان کے ساتھ ہماری کیا کنیکٹیوٹی ہے. سو آپ کے ساتھ کنیکٹیوٹی, اور میں تو یہ بلکہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ جو ہے یونیورسٹیز میں کیوں نہیں جاتے ایز این موٹیویشن اسپیکر. وائی ڈونٹ یو گو ٹو یونیورسٹی, ٹیڈ ٹاکس کے اندر کیوں نہیں آتے, تاکہ یوتھ کے ساتھ جو کنیکٹیوٹی ہے اپارٹ فرام بینگ اے پولیٹیشین انڈیپینڈنٹ. دیکھیں جو یہ 3 سال کے اندر آپ نے 30 سال کا سفر کیا ہے, اللہ نہ کرے کہ یہ کوئی کسی کو یہ کام کرنا پڑے, بٹ وہ ہو گیا نا. سو اب آپ کے ایکسپیرینس سے ہمیں فائدہ لینا چاہیے, کیونکہ مجھے آپ کی پرسنالٹی سے یہ لگتا ہے کہ یو بیک ٹو بیسک لائف.
کہ بھائی زندگی ہے, کافی مل گئی, میری کوئی ڈپینڈنسی نہیں, صبح اٹھا ناشتہ کسی نے پوچھ لیا ٹھیک ہے, نہیں تو جو مل گیا میں نے کھا لیا. سو ہم تو ایز اے یوتھ ابھی جو ینگ لوگ ہیں وہ تو ڈپینڈنٹ ہی بہت ہے نا, کوئی کیفین ڈپینڈنٹ ہے, کوئی لڑکی مطلب کہ ماشاء اللہ فیمیل ڈپینڈنٹ ہے, گرل فرینڈ ڈپینڈنٹ ہے, کوئی گاڑی ہے تو وہ اس سے چھوٹی گاڑی نہیں چلائے گا. سو یہ ڈپینڈنسیز مجھے لگتا ہے کہ آپ کے اندر ختم ہو گئی ہیں. بالکل یو رائٹ. ینگ پولیٹیشین ہونے کے فائدے بھی ہیں, نقصان بھی ہیں. لوگ کنیکٹ کرتے ہیں آپ کے ساتھ. میں نے ایک ڈی ریڈیکلائزیشن کا فورم بھی بنا رہا ہوں, تو بڑا کام بھی ہوا ہے. اس پہ بھی میں سوچتا ہوں کہ میں آ کر جو ہماری یوتھ ہے یونیورسٹیز میں جا کر ان سے گفتگو کروں, اور جو ہمارے ملک کا ایک بڑا ایشو ہے ریڈیکلائزیشن, اس کو آج تک کسی نے نیچے جا کر, کسی سیاستدان نے, کسی سیاستدان نے اس کو آنسر نہیں کیا, اور یہاں اس کسی بندے نے ایسا نہیں کیا جو آپ والے فیس سے زندگی میں گزرا ہوا. ایگزیکٹلی وہ جو, اور مقصد پیچھے یہ ہے کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ اور کسی پاکستانی کے ساتھ نہ ہو. جو جس سے میں گزرا ہوں اس سے اور کوئی پاکستانی نہ گزرے. میں نے بہت سے پاکستانی دیکھے ہیں وہاں پر بھی, فارنرز بھی دیکھے ہیں جو کہ وہاں پر تھے اور واپس آ کر وہ بالکل لائف سے آؤٹ ہے, بالکل وہ سوشل لائف انہوں نے چھوڑ دی, سوسائٹی میں مل ہی نہیں سکے, سوسائٹی میں ساتھ دوبارہ وہ نہیں کر سکے. لیکن میں ایون کہ شہباز تاثیر ابھی تک مجھے نہیں لگتا کہ, حالانکہ از اے گڈ فرینڈ, میرا سینئر ہے, ہم ایک ہی جگہ سے پڑھے ہوئے ہیں, بٹ وہ بھی ابھی تک مجھے لگتا ہے کہ جیل اراؤنڈ صحیح طریقے سے نہیں ہوا. شیبی از اے ویری بریو مین, آپس کی بات ہے. ہاں اس کے اور ایشو ضرور ہیں, لیکن بہادر وہ پورا ہے. تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. آئی تھنک کہ ہم اب اس کی طرف سوچیں گے کہ بالکل یہ میرا آپ سے وعدہ رہا اس کو یہ میسج کہ جس دن آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ آپ یونیورسٹی سے کنیکٹ کر رہے ہیں, میں آپ کو لاہور کی تمام ٹاپ نوچ یونیورسٹی کے ساتھ کنیکٹ میں کروں گا. سو یہ ایک ہمارے ایک پروگرام کے توسط سے ایک یہ تحفہ ہوگا کہ اگر آپ یونیورسٹیز میں جائیں گے اور ایک 200 بچے, وہ میں یونیورسٹی سے بات کر رہا ہوں جہاں سے آپ پڑھے ہوئے ہیں, ایل اے سی, لامز, بی این یو, جن بچوں کی زندگی جو ہے نا وہ ڈرائیور اور گاڑی اور وہ بہت زیادہ ڈپینڈنٹ ہے. سو آپ جیسا بندہ جب جا کے ان سے بات کرے گا اور ان کو جب بتائے گا کہ بیسک زندگی میں آپ کو, مطلب آپ نے جو بات کی بڑی خوبصورت بات کی کہ بندے کو تو لائٹ کی ضرورت بھی نہیں ہے. اڈیپشن کی صرف آج کل کے بچے میں جنریشن دیکھ رہا ہوں, وہ اڈیپٹ کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہے. دیکھو میں پیدا ہوا 86 کے اندر, میرے والد صاحب ریلوے کے وزیر تھے. تھوڑا سا میں اسکول شویفہ جانا شروع کیا, میرے والد صاحب اسپیکر بن گئے 93 میں. میں یونیورسٹی میں جانے لگا, میرے یونیورسٹی میں تھا, میرے والد صاحب پرائم منسٹر بن گئے. تو اور ہاں پرائم منسٹر سے اترے تو میں اغوا ہو گیا. میں نے زندگی سے یہ سبق حاصل کیا جب میں بڑا ہو رہا تھا کہ آپ کو اڈیپٹ کرنا پڑتا ہے. کبھی آپ اقتدار میں ہیں, کبھی آپ نیچے ہیں, کبھی آپ اوپر ہیں, کبھی آپ پرائم منسٹر کے بیٹے ہیں, کبھی آپ بالکل ایک قیدی ہیں والی زندگی گزار رہے ہیں جو کہ اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تو اس میں آپ کو کیا چیز ہے جو سروائیو کرا سکتی ہے؟ سروائیول سکلز کیا ہونے چاہیے انسان؟ اڈیپشن, اڈیپٹ کر سکیں چیزوں کے ساتھ, کہ مشکل وقت کے ساتھ کتنی جلدی آپ اڈیپٹ کر سکتے ہیں. یہ کی ہے لائف کی, جو آج کل کے نوجوانوں کو سمجھنا چاہیے. اور ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. مجھے تو 3 سال میں ایک دفعہ خیال نہیں آیا کہ میں خودکشی کر لوں. تو میں ان لوگوں سے جو بڑے پریشان حالت میں پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتے, ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یار جو سخت when going gets tough gets going, تو یہ اصول سمجھ لیں. اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ وہ ہے کہ God gives the hardest battle to the strongest soldier. اگر آپ نے اس دنیا میں رہنا ہے تو بہادر ہو کے رہنا پڑے گا, بہادری کے ساتھ زندگی بسر کرنی پڑے گی. اور جو جس فیلڈ میں بھی ہیں, آپ کو آپ کے فیملی ایشوز بھی ہیں تو پھر بھی ان کو بڑا, پر آئی تھنک اب تو جو ٹائم چل رہا ہے, آپ کسی بھی, جیسے آپ نے کہا کسی بھی انڈسٹری کے اندر ہیں, کہ جب تک آپ جو ہے بیسٹ نہیں ہیں, آپ کمپٹیشن ہے, آپ وائپ آف ہو جائیں گے. سو ہر جگہ آپ کو لوگ کندھا مار کے پیچھے کرنے کی کوشش کریں گے. اگر آپ کی سیلف اسٹیم اور مینٹل ہیلتھ اچھی نہیں ہے, سو وہ ڈپریشن تو آپ نے بالکل ٹھیک ہے, یہ بلیسنگ بھی آپ کی اللہ کی آپ کے اوپر. ڈپریشن تو ایک نارمل چیز ہوگی کہ آپ کسی سے بات کریں, کیا ہوگا یار آج کل تھوڑا سا ڈاؤنر میں چل رہا ہوں, کیا ہوتا ہے یار یہ ٹرینڈ ہے پولیٹیکل. 2 دن پہلے میں وزیر تھا, 2 دن بعد میں نہیں تھا. تو کس بات کا ڈپریشن؟ مجھے کافی لوگ ڈپریس ہو جاتے ہیں ان باتوں کا. کس بات کا ڈپریشن ہے؟ یا کسی چیز کا کوئی چیز اگر آپ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہی واپس لے لی ہے, تو اس پہ تو آپ کا تو اختیار نہیں ہے. میں ایک چیز یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ آپ مسئلہ گدی والے مطلب اس سلسلے سے بھی آپ کا ہے, تو اگر آپ کے پاس یہ پولیٹیکل
सारी चीजें ना भी हो तो वैसे ही हाथ चूमने की नहीं है, घर के बाहर लोगों का मजमा जो है वो आई एम श्योर रहता होगा। पर मेरा नहीं, पर असल सवाल मेरा ये है क्योंकि जब आप पॉलिटिक्स के अंदर होते हैं, आप खुद मिनिस्टर हैं, आपके वालिद साहब माशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर हैं, तो एक हजूम आपके घर पे सिक्योरिटी की शक्ल में या वो रहता है, तो कभी ऐसा होता है कि जब ये सारी मराद आपके पास से एक झटके में निकलती हैं और आपके घर खाली हो जाते हैं, नेचुरल है कि वो पुलिस भी, सिक्योरिटी भी चली गई, वो लोग भी चले गए, और जब आप मिनिस्टर होंगे तो हर कोई आपसे दोस्ती करना चाहता होगा, और जब आपके पास वो सीट चली जाती है तो वो अब एक वो टाइम तो आता है ना, एक डाउनवर्ड ग्राफ नीचे जाता है। उस ग्राफ में मैं हमेशा एक पॉलिटिशियन से ये पूछना होता कि मैंने ब्यूरोक्रेट से तो पूछा है, क्योंकि जब आप ब्यूरोक्रेसी के अंदर होते हैं, आस्था साहब आप एक डीसीओ टाइप का बंदा है, उसके नीचे जो है ना 25-30 गाड़ियां खड़ी हुई हैं, जब वो रिटायर होता है उसको पता चलता है पेट्रोल के एक्चुअल रेट ही क्या था, उस बेचारे ने कभी पेट्रोल डलवाया ही नहीं। सो आपको ये वाली फीलिंग? नहीं, पहली बात ये है कि आपने एक्सपेक्टेशन जीरो रखनी है, ठीक है। नंबर 2, यार आप इंसान हैं भी, नहीं सुन तो नहीं, कैसे कर लेते हैं? एक्सपेक्टेशन आपने जीरो रखनी है। अपने दोस्तों को भी, जो अपना स्टाफ वाले उनको भी समझाता हूँ, एक्सपेक्टेशन आपने जीरो रखनी है। आपने सब्र तो आ जाना है ना आपको आपने बिजनेस को एज यूजुअल चलाना है, और ये आपने सोचना है कि ये आप डिजर्व नहीं करते थे जो अल्लाह ताला ने आपको दिया है। जब आप इस चीज़ पे इनकाद आपका हो जाएगा कि अल्लाह ताला ने आपको ये दिया है और आप डिजर्व नहीं करते थे, आप में कोई क्वालिटी नहीं है, आप में कोई क्वालिटी नहीं, जब वो जाएगा तो आपको कोई फील भी नहीं होगा। और जहाँ तक ताल्लुक है स्टाफ का या इनका, तो अल्लाह ताला का बड़ा करम है, वो है ये नहीं कि डिफरेंट फील नहीं होता। जाहिर बात है लोगों के काम होते हैं तो वो आते हैं, जब आप गवर्नमेंट में होते हैं, जब गवर्नमेंट में नहीं होते तो लोगों की एक्सपेक्टेशन नहीं होती आपके साथ। सर 150-200 गाड़ी खड़े हों वही चले जाएं तो वो बाहर खेमे लगे होते हैं। हम 150 प्राइम मिनिस्टर फिर तो मजबूरी है ना कि सरकारी गार्ड में मैं बिलीव ही नहीं करता। अच्छा। मैंने जहाँ से हम गुजरे हैं और ये जो पोलिटिकल और ये जो सारी सिक्योरिटी चैलेंजेस हमारे मुल्क में रहे हैं, हमने कभी इन्हिसार नहीं किया हुकूमत के और सरकारी गार्ड पे। हमारे पास अल्लाह का शुक्र है अपने से मोहब्बत, हमारी जो ख़ानदान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं उन्हीं पर हम इन्हिसार करते हैं। और उन्होंने टाइम एंड अगेन शो भी किया है, हमारे लिए जाने भी दी हैं। जब मैं अगवा हुआ तो 2 लोगों ने मेरे ऊपर आ गए, वो एक आपके पॉलिटिकल सेक्रेटरी थे। अगर वो भाग जाते तो अपनी जान बचा लेते, लेकिन उन्होंने जान नहीं बचाई। One was your political secretary and one was your muhafiz, one was your guard. एक मेरा गार्ड, that was your private guard. ठीक है। तो जो सरकारी थे वो भाग गए। तो आपको हमेशा आपका अपना जो आपसे प्यार करता है वही आपके लिए जान दे सकता है, और कोई नहीं आपके लिए जान दे सकता। जब आप जमीन पे लेटे हुए थे और आपके इतनी इंटेंस बातें करनी है या कोई और बात भी करनी है? ये लास्ट इंटेंस बात, जब वो गोली की आवाज और जब आपने आंखें बंद करके कलमा पढ़ लिया, आपने कहा कि यार गॉन अली, अब कहानी खत्म हो गई। हाँ, वो फीलिंग क्या थी, कैफियत क्या थी उस टाइम पे? कोई इतनी कोई कैफियत नहीं थी, कोई ऐसी आपको होता है ना रिकैप आने लग जाता है उसका, कोई रिकैप नहीं था मुझे। कोई ऐसी लोग कहते हैं हमने फिल्मों में देखा, बंद की, मैंने कलमा पढ़ा। हाँ, मुझे सिर्फ अपनी वालदा का ख्याल था, ठीक है, उसका वो कैसे बर्दाश्त करेगी। लेकिन जैसे, और ये 10 सेकंड होंगे उससे भी कम। और उसने यूं गन की हुई थी और मैंने यूं आंखें बंद की, उसने एक फायर किया तो मैंने आंख बंद की, तो मुझे मारने लगा, लेकिन मुझे ये नहीं पता था वो किडनैप करने लगा। तो जब आगे से मुझे बट मारा इधर, तो यहाँ से खून भी निकलने लगा, यहाँ पर निशान भी रहा काफी अरसा। तो और वो गोली आपके आसपास लगी थी? नहीं, साइड पे, कहीं साइड पे, मुझे नहीं, आंखें बंद थी मेरी, ठीक है, नहीं पता कहाँ लगी। बट मेरे ऊपर मेरा खून था, मेरे उसका मोहिउद्दीन का मेरा सेक्रेटरी था। और लेकिन जब उसने मुझे ड्रैग करके गाड़ी में डाला, मुझे एक रिलीफ मिला। पहले था कि अभी मैं मरने लगा हूँ, लेकिन बाद में मुझे पता लगा कि मैं किडनैप हो रहा हूँ। इंसान कैसी कमाल चीज़ है, मतलब कि उसको एक सिचुएशन से, मौत से बच के, वो उसको किडनैपिंग भी अच्छी लगने लगी। ठीक है, मैंने कहा बच तो गया अपना। और अब जिस तरह वक्त आ गया कड़वे घून का, इस सेगमेंट में आई एम गोइंग टू आस्क यू अ क्वेश्चन। अगर आप जवाब दे पाए तो यू गोइंग टू स्किप द एस्प्रेसो शॉट, अदरवाइज डेंट ये है कि आपको एस्प्रेसो शॉट को सिप करना होगा। और अगर ये एस्प्रेसो शॉट खत्म हो गई और मेरा सेगमेंट खत्म नहीं हुआ, अगला डेंट ये है कि यू हैव टू गो डाउन एंड से मुस्वा तुसी ग्रेट हो। तो अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो फिर अगर इतनी बड़ी शर्तें रखी हैं, तो अगर मैंने जवाब दे दिया तो आप क्या करोगे? जो आप कहेंगे तो आपको भी सिप करना पड़ेगा। जो आप ये लो और ये सिप। सर हम तो शॉर्ट के दीवाने हैं, अभी तो वीकेंड गुजरा, मतलब ये कोई मसला नहीं, नॉट अ प्रॉब्लम। वो कौन सा ऐसा ड्राइवर है जो ड्राइव नहीं करता बट येट कॉल्ड ड्राइवर? कंप्यूटर का जो ड्राइवर होता है, क्या कहते हैं उसको? ड्राइवर ही होता है, और क्या होता है? वो ड्राइवर कहते हैं। ये भी बेस्ट पॉसिबल आंसर है। एक और चीज है जिसके नाम से ये शॉर्ट्स का जिक्र हो रहा है, एक ड्रिंक भी बड़ी मशहूर है,
So, but your answer is right. हाँ. Driver which does not drive. अब सिप कर. और वैसे screwdriver is the right answer. मैंने जिंदगी में बड़ा प्रोड्यूसर को कहा, मैंने कहा शोबीज के लोग बुलाइए जो किधर घुसा रहे हो पॉलिटिशियन के साथ, देखा है ना नई उल्टी बहना शुरू हो गई है, आज तक इस पे शॉट नहीं हुई, आज पिला दिया भाई ने. सो मूविंग ऑन. और ये नहीं है कि इनके साथ बहुत तगड़े तगड़े एसएसजी के गार्ड आए हुए, ये भाई की पर्सनैलिटी ऐसी है, इस वजह से मैं पी रहा हूँ, गार्डों से डर के नहीं पी रहा है. मुझे पता. सर वो कौन है जो फकीर नहीं है बट पैसे मांगता है, औरत नहीं है बस्ता लटकाता है, पुजारी नहीं है घंटी बजाता है. अच्छा, अब मैं एक टाइम लिमिट पे रखूंगा क्योंकि ये शरारती होते जा रहे हैं और जो है ना ये इसका जवाब है पर एक था लेकिन वो जवाब जो फिर बोलो. who is not a beggar but ask for money and जो औरत नहीं है बट स्टिल एक बस्ता कैरी करता है अपने साथ. पुजारी नहीं है, एक कॉन्सेप्ट है ना, पुजारी होते हैं वो घंटी बजाते हैं, पुजारी नहीं है बट वो घंटी बजाता है. पॉलिटिकल आंसर दे सकता हूँ सर, आप हैं ही पॉलिटिकल बंदे. आप इमरान खान है, इमरान खान जो है, पर आजकल तो जो है वो हमारे देखिए वो पिछले 30-40 साल से ऐसे ही कर रहा है. शहबाज शरीफ साहब भी जो है, नहीं वो तो चलो शहबाज शरीफ साहब तो मुल्क के लिए कर रहे हैं, लेकिन वो तो अपनी जात के लिए कर रहा है पिछले 30 सालों से. मैंने आपको कहा है ना, डिक्लाइन टूवर्ड्स मियां बरादरान इनका काफी ज्यादा है. और चार भाई असूली बात, सही असूली बात करनी चाहिए ना, जो इसमें बिलीव करते हैं. ये तो अब आपको लगता है कि इमरान खान राइट आंसर है, इज नॉट द राइट आंसर. नाउ यू हैव टू सिप इट, देन आई विल टेल यू द राइट आंसर. ऑलराइट. सो बस कंडक्टर जो है हाँ ये तमाम तर काम करता है. ये तो बड़ा कड़वा है यार. ये बस हमने जूम इन करके आपका शॉट ले लिया, इसको सर्दी को बुखार की तरह वायरल कर देंगे. ये वाले काम आपको करते हुए तालिबान भी नहीं करा पाएंगे जो हमने आपसे अब करा लिए. सो मूविंग ऑन. वो कौन सी ऐसी जगह है जहां रोड है बट गाड़ी नहीं है, जंगल है पर दरख्त नहीं है, शहर है पर घर नहीं है? वो कौन सी ऐसी जगह है? वो कौन सी ऐसी जगह है या वो कौन सी ऐसी चीज है? आप इंटेलिजेंट आदमी हैं, आप ब्रेक डाउन कर रहे हैं, मुश्किलात को हमेशा ब्रेक डाउन करो, जवाब मिल जाते हैं. वो कौन सी ऐसी चीज है जिसके ऊपर रोड तो है पर गाड़ी नहीं है, जंगल तो है पर दरख्त नहीं है, शहर है पर घर नहीं है? शहर है उस चीज पे शहर है पर एक्चुअली घर नहीं है. वो ये तो इंसान का अपना नहीं मतलब, और ये हम सब जहन ठीक है, आप करीब हैं, इंसान का अपना एक विजनरी चीज ही है. वो विजनरी इमेजिनरी चीज ही है. जिस तरह आपने विजुलाइज किया ना, उसके थ्रू भी आप विजुलाइज करते हैं कि आप सही, आपको मैं हिंट से दे रहा हूँ, आप सही डायरेक्शन के ऊपर हैं. बट अगर आपने कुछ शहर आबाद करना हो, उससे पहले आप एक विजुलाइजेशन की तरफ जाते हैं. बिल्कुल. तो वो विजुलाइजेशन जो है, तो कंप्यूटर पे जो आप कर रहे होते हो, क्या उसको क्या कहते हैं? ब्रेक डाउन. डिजाइनिंग, प्लानिंग एंड डिजाइनिंग, कॉन्सेप्ट क्या चीज होती है? मैं कहता हूँ मुझे दिखाएं जरा वो क्या प्लानिंग है. 3D जो वो मैप, 3D मैप. राइट आंसर. भी इंटेलिजेंट चल रहे हैं, इस वजह से मैंने इनको थोड़ी सी हेल्प करके मैप ब्रेक डाउन करके किया. ठीक है, निकाल दिया. अल्लाह करे कि ये हमारे मुश्किल टाइम में हमारी भी इस तरह हेल्पिंग हैंड पर हो. सो फ्रेग्रेंस है बट फूल नहीं है, जलती है पर जेलसी नहीं है. जलती है पर जेलसी नहीं है. फ्रेग्रेंस है पर फूल नहीं है, फूल नहीं है. जलती है पर जेलसी नहीं है. और आम, चलिए हिंट मैं आपको दे देता हूँ, आम हर घर में वो यूज होती है, और पीरों के घर में तो अक्सर ये चीज यूज होती है रूहानियत बढ़ाने के लिए, जो है ना ये लगाई जाती है, जरा माहौल शौल बनता है. वो पॉलिटिकल सेक्रेटरी पूरी सपोर्ट कर रहा है. मैं हूं ना, वो पूरी सपोर्ट चल रही है. ये लेकिन ये है कि आप पर सोचो सही ना, जो दिमाग में आ रहा है. खुशबू जलती है अगरबत्ती यार. अगरबत्ती इज द राइट आंसर. समझ गया हूं. मैं इतना परेशान करा रहा हूं. क्या मैं हेल्प इस वजह से कर रहा हूं क्योंकि मैं डर गया हूं. मुझे डरा दिया इन्होंने पहले ही. बट अगरबत्ती सर राइट है भाई. आप पहले पॉलिटिशियन है जिसने इतने सारे सवाल के जवाब दिए. आप ऐसी फ्लाइंग कलर में पास हो गए. और भी है तो पूछो. हाँ, वो आगे हम चलते जाएंगे. अच्छा, इफ यू ड्राइविंग एट अ स्पीड ऑफ 80 पर माइल पर आवर के लिहाज से आप 80 की स्पीड पर चल रहे हैं. फिर 80 जो है कॉमन सेंस है, मैथमेटिक्स नहीं है. 80 किलोमीटर आप कितनी देर में कवर करेंगे? 80 की स्पीड पे पर घंटे की रफ्तार से. आपकी रफ्तार 80 किलोमीटर या 80 मील है? 80 किलोमीटर पर आवर के लिहाज से. ठीक है सर. आपने 80 किलोमीटर ही
सफर करना है, मैथमेटिक्स नहीं है, सवाल में ही जवाब है। हाँ मुझे पता है। ठीक है 80 किलोमीटर सफर करना है 80 की स्पीड पे 1 घंटे में पहुंच जाएंगे आप। क्या बात है सर, आप घर में बात क्या जरूर बता दें, क्योंकि बड़ी बात है। किसी ने वो जहानारा बड़ी सी दोस्त है, कॉमन सेंस है, 1.5 घंटे में ले गई थी, कोई 2.5 पे ले गया था। ये सिंपल कॉमन सेंस है यार। हाँ, so ये कॉमन सेंस पीपल्स पार्टी में चल रही है आजकल, सब मानने वाली बात है। ये आपकी लीडर में भी है और आपके अंदर भी नजर आ रही है। थैंक यू। सो मूविंग ऑन, नेम द शेप, ये आपने जवाब सही देना, नहीं तो आपके तीनों बच्चे जो है ना, आपको ये वाला क्लिप मैं भेजूंगा आपको, जरूर आपके बच्चे छेड़ेंगे अगर आपने इसका जवाब सही नहीं दिया। शेप, क्योंकि वो कहेंगे कि पापा हमसे सीख ले, हमें पता है ये। नेम द शेप which has 5 sides। चले हाँ, मैं कह रहा था एक मेरे 5 पेंटागन। कमाल है पेंटागन, ये बोली भाई हम मेरी जनरेशन के जब हम पेंटा हेक्सा के नंबर लेते थे। वो मैंने अभी सोच रहा था कि कौन कौन सी शेप था, ये हेक्सा पूछेगा या पेंटा पूछेगा। पेंटा। और आप तो यूके पसंद है, आपको वहाँ एक ट्रेंड था ना, पंच इन योर नंबर। हसीन चेहरा देखा तो मोबाइल आगे करके कहते थे पंच इन योर नंबर। आई एम श्योर आपने बहुत किया होगा, ये वही सर्दियों की यादें जो आपकी जान नहीं रही। ये आपको जरूर आना चाहिए। द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, Who was the first prime minister? मैं इतने सवालों के सही जवाब, और ये तो मेरा फील्ड है, इसमें तो मैंने जवाब तभी तो आपकी फील्ड का जवाब पूछ रहा हूँ। आपको पता है यहाँ पर बहुत से इंटरेस्टिंग जवाब दिए हैं। मैं आपको फर्स्ट से लेके आज तक प्राइम मिनिस्टर बता, या फिर मैं ये पी लूंगा, चले पी लो, मेरी भी नॉलेज में इजाफा हो जाएगा। पहले आप बताएं तो सही। प्राइम मिनिस्टर पहला लियाकत अली खान, गुड। सेकंड वाज 1 मिनट, सेकंड वाज 1 मिनट। आपको पता है इसका एक मिनट। जो मॉडल्स ने कॉमन जवाब दिया हुआ है वो जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के बारे में। उनका एक्चुअली पॉलिटिकल फील्ड नहीं है ना, मेरी फील्ड है। भुट्टो साहब के बारे में सुन ले, मैं लियाकत अली खान आई एम मिसिंग द सेकंड वन, वेरी फेमस सेकंड वन, नवाब। और ये वाला सेगमेंट जो है इसका जवाब आपने कमेंट सेक्शन में जाके देना है, ये ठीक बता रहे हैं कि नहीं ठीक नाम कमेंट सेक्शन में जाके जरूर देखें। सेकंड वाला नवाब कर रहा हूँ मैं, एनीवेज नवाब इफ्तिखार नहीं, वो तो चीफ मिनिस्टर था। सेकंड को छोड़ दें। थर्ड वाज चौधरी मोहम्मद अली बोगरा, थर्ड वाज चौधरी मोहम्मद अली, फोर्थ वाज चौधरी मोहम्मद अली। उसके बाद चौधरी मोहम्मद अली के बाद सर फिरोज खान नून, उसके बाद उसके बाद 1 मिनट, फिरोज खान नून के बाद सीधा आगे आप जुल्फिकार अली भुट्टो, जुल्फिकार अली भुट्टो के बाद जुल्फिकार अली भुट्टो साहब वाज 7th हम मैं केयर टेकर नहीं गिन रहा, बीच में केयर टेकर इसके बाद आना इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो के बाद जुनेजो साहब थे, मोहम्मद खान जुनेजो के बाद बेनज़ीर भुट्टो, उसके बाद नवाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो, नवाज शरीफ, मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली तो वो केयरटेकर सेटअप में नहीं फुल थे, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे, बाय सेनेट इलेक्टेड बता रहा हूँ, बाय सेनेट नो यार, बाय पार्लियामेंट, बाय नेशनल असेंबली। उसके बाद मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली के बाद थोड़ी देर के लिए चौधरी शुजात साहब, उसके बाद शौकत अजीज़ के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी के बाद राजा परवेज़ अशरफ, उसके बाद नवाज शरीफ साहब के बाद इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर वाज शाहिद खान अब्बासी, देन शाहिद खान अब्बासी के बाद इमरान खान के बाद शहबाज शरीफ साहब। और आप उसके बाद भी बता दें कि कौन आएगा दोबारा? बिलावल भुट्टो ज़रदारी। ये ख्वाहिश है कि आपको अपनी वर्किंग पे यकीन है? मुझे यकीन है कि ये सिनेरियो चेंज हो सकता है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी विल बी द नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर। मूविंग ऑन, ठीक बताया मैंने, ये एक मैं मिस कर रहा हूँ, एक वो तो अब जो हमारे देखने वाले हैं वो कमेंट सेक्शन में ममदूद है या हुसैन शहीद सोरवर नहीं ख्वाजा निज़ामुद्दीन, एग्जैक्टली ख्वाजा निज़ामुद्दीन। देख लें पिछले टीम ने जो है वो जल्दी से अपनी R&D स्टार्ट कर दी। सो मूविंग ऑन, व्हाट ट्रैवल फास्टर, लाइट और साउंड? ऑब्वियसली लाइट जल्दी जो है ट्रैवल करती है। सो आपको लगता है कि सूरज की शुआएं जल्दी आ जाती हैं, और मैं बोल रहा हूँ तो ये भी तो जल्दी ट्रैवल कर रहा है, आपको इसमें डिले तो कोई नहीं आ रहा, बट यू थिंक लाइट इज फास्टर? लाइट की स्पीड मुझे पता है कि 900 मार्क, वो साउंड बैरियर है, वो साउंड स्पीड कम है, इट इज 900। सर हमें तो एक ही तरीके से याद है, जहाज गुजर जाता है, आवाज बाद में आती है, जहाज गुजर पहले आती है। सर हमने तो ये इसको रटा हुआ है, हमने इसी तरीके से ये जो है ना वो कॉन्सेप्ट याद किया हुआ है। सो योर आंसर इज राइट के जो है लाइट ट्रेवल फास्टर देन। व्हाट इज हेवियर, 1 kg कॉटन और
2 kg iron? What is heavier? What is heavier? मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ. 2 kg है, क्या कंफ्यूज कर रहे हो? 1 kg iron हाँ. और 2 kg cotton. What is हाँ, ये heavier? आपका सवाल है. 2 kg कॉटन. वो आयरन से कॉटन भारी हो सकता है. हाँ, क्योंकि वो 2 kg है ना यार. सर, कमाल हो गया सर. आई एम ऑल इम्प्रेस्ड. अब ऑन दिस नोट वी आर गोइंग ऑन अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक से जब वापस आएंगे तो एक बहुत ही अच्छी सी गेस्ट हमें ज्वाइन करी. इंसानी जिस्म में कितनी हड्डियां होती हैं? अब अच्छा एक काम करते हैं, चलिए जी, जिसका जवाब नियरेस्ट हुआ सही जवाब से तो हम उसका जवाब सही मान लेंगे क्योंकि आप दोनों ने बजर कटे हिट किया है. आप बताएं. 206. 206. व्हाट डू यू थिंक? 207. 207. आप 206 कह रही हैं. वो हंस रही है, वो कह रही है क्योंकि आंखें बाहर आ रही है. सो वो मुझे इशारे कह रही कि आज तो हमने पॉलिटिशियन फंसाए, अवाम बड़ी खुश है. व्हाट इज ऑलवेज कमिंग बट नेवर अराइव? वो क्या एक ऐसी चीज है जो हमेशा आ रही होती है पर कभी पहुंच नहीं पाती? मुस्तफा अगर ये बोंगी हुई ना एंड पे, अल्लाह नहीं की हो कसम, तो ये मैं शो छोड़ के चला जाऊंगा. नहीं यार बोंगी तो दोबारा नहीं मारनी, इससे पहले भी एक बोंगी थी. ठीक है, हार मान गया भाई. हाँ मान लीजिए. ये आपको सिप करना है और आपको पता है आपको क्या करना है. पहले अली भाई को कर लेने दो जो उनको करना है, फिर हम आपको सिप कराएंगे. नाम यू नो अली भाई. मैं वो तो किसी के आगे नहीं किया, नहीं, पर लेकिन चलिए. ये जरूर कहूंगा कि तुम ग्रेट हो मुझसे. पॉलिटिकल सेक्रेटरी पूरी सपोर्ट कर रहा है. बॉस मैं हूं ना, वो पूरी सपोर्ट जो है ना चल रही है, कोई मसला नहीं.